बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, रोज़ा के जो अहकामात हैं उनके सिलसिले में आज हम हराम और मकरूह रोज़े उनके हवाले से अहकामात बयान करेंगे। ईद उल फित्र और ईद कुर्बान के दिन रोज़ा रखना हराम है। नीज़ जिस दिन के बारे में इंसान को ये इल्म न हो कि शाबान की आखिरी तारीख़ है या रमज़ान की पहली तारीख़, तो अगर वो इस दिन पहली रमज़ान की नीयत से रोज़ा रखे तो हराम है। यानी अगर माह शाबान का आखिरी दिन है, 30 शाबान की है, मालूम नहीं है कि वो शाबान की आखिरी तारीख़ है या माह रमज़ान शुरू हो चुका है, उसने रोज़ा रखना है। अगर नीयत रमज़ान की करके तो नहीं रख सकता, चूँकि रमज़ान शुरू ही नहीं हुआ। लेकिन अगर उसने शाबान का आखिरी रोज़ा समझ के रख लिया है, तो दिन में पता चल गया कि रोज़ा जो है माह रमज़ान शुरू हो गया, तो ज़ाहिर है वो फिर रोज़ा जो है वो माह रमज़ान का हिसाब होगा। तो बहरहाल ईद और ईद फित्र और ईद उल अज़हा इन दिनों रोज़ा रखना हराम है। अगर औरत के मुस्तहबी रोज़े या नफली रोज़ा रखने से शौहर के हक़ लज्जत की हक़ तलफ़ी होती हो तो औरत का रोज़ा रखना हराम है। यानी वाजिब रोज़े हैं अगर औरत पर, तो वो तो ज़ाहिर है वाजिब में तो शौहर मुदाखलत नहीं कर सकता, तो वाजिब रोज़े तो रखेगी। लेकिन मुस्तहबी रोज़े जो है माह रमज़ान के अलावा अगर वो मुस्तहबी रोज़ा रखती है तो उसको चाहिए कि अपने शौहर से इजाज़त ले ताकि उसकी हक़ तलफ़ी ना हो। और यही हुक्म वाजिब गैर मुअय्यन मसलन गैर मुअय्यन नज़र के रोज़े का है, और इस सूरत में एहतियात वाजिब की बिना पर रोज़ा बातिल होगा और नज़र भी पूरी नहीं मानी जाएगी। यही हुक्म एहतियात वाजिब की बिना पर उस वक्त है जब शौहर औरत को मुस्तहब या गैर मुअय्यन नज़र का रोज़ा रखने से मना कर दे, चाहे उससे शौहर की हक़ तलफ़ी ना भी हो। और एहतियात मुस्तहब ये है कि उसकी हाजत के बगैर मुस्तहबी नफली रोज़े न रखे। तो लिहाजा औरत जो है, शौहरदार औरत, उसको चाहिए कि मुस्तहबी रोज़ा रखने से पहले अपने शौहर से इजाज़त ले ले। दूसरा मसला ये है कि अगर औलाद का मुस्तहब रोज़ा माँ बाप की औलाद से शफ़क़त की वजह से माँ बाप के लिए अज़ियत का मूजब हो तो औलाद के लिए मुस्तहब रोज़ा रखना हराम है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि माँ बाप की इताअत या माँ बाप को अज़ियत न देना कितना अहम है। कि अगर माँ बाप जो है औलाद को मना कर दे कि मुस्तहबी रोज़ा नहीं रखना, तो यानी उनके लिए उस दिन का रोज़ा रखना हराम हो जाएगा। अगर औलाद बाप या माँ की इजाज़त के बग़ैर मुस्तहब रोज़ा रख ले और दिन के दौरान बाप या माँ इसे रोज़ा रखने से मना करे, तो अगर औलाद का बाप या माँ की बात ना मानना फितरी शफ़क़त की वजह से अज़ियत का मूजब हो तो औलाद को चाहिए कि रोज़ा तोड़ दे। तो अज़ीज़ान गिरामी, असल में बाज़ फ़ुक़हा ये कहते हैं कि माँ बाप को अज़ियत पहुँचाना हराम है। तो लिहाजा अगर उनके रोज़ा रखने की वजह से उनको अज़ियत पहुँच रही है, तो अलबत्ता ये भी कहा जाएगा कि जब माँ बाप है, मोमिन है, मुसलमान है, तो उनको बच्चों को रोज़ा रखने से क्यों अज़ियत पहुँच रही। तो हो सकता है कोई काम हो, कोई मसाइल हो तो उन्होंने उधर भेजना हो, या रोज़े की वजह से वो जो है वो कर नहीं पा रहा या मुश्किल पेश आ रही है, या छोटे बच्चे अभी वो मुस्तहब रोज़ा रख रहे हैं तो माँ बाप समझते हैं कि बीमार हो जाएगा या कोई मसला बन जाएगा तो वो मना करते हैं। तो बहरहाल अगर माँ बाप जो है शफ़क़त की वजह से मना कर दें, तो अगर ये उनका मना करना और उसका रोज़ा रखना ये माँ बाप के लिए अज़ियत का बायस है, तो फिर रोज़ा रखना ये हराम हो जाएगा। काम तो हमने करना है अल्लाह तबारक ताला को राज़ी करने के लिए, खुशनुदी के लिए, लेकिन अल्लाह तबारक ताला जो है वो भी फरमाते हैं और उसके रसूल भी कि माँ बाप की इताअत करें, उनको अज़ियत ना दें। और कहा गया है माँ बाप की रज़ायत में ही अल्लाह तबारक ताला की रज़ायत है। अगर कोई शख्स जानता हो कि रोज़ा रखना उसके लिए ऐसा मुज़िर नहीं
کہ جس کی پرواہ کی جائے، تو اگرچہ ڈاکٹر کہے کہ مضر ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ روزہ رکھے، اور اگر کوئی شخص یقین یا گمان رکھتا ہے کہ روزہ اس کے لیے مضر ہے، اگرچہ طبیب کہے کہ مضر نہیں ہے، تو اس پر واجب نہیں کہ روزہ رکھے۔ مثلا ایک شخص بیمار ہے، تو ڈاکٹر اگر کہہ دیتا ہے کہ بھئی آپ کے لیے روزہ رکھنا جو ہے ذرا نقصان دہ، لیکن وہ اپنی طبیعت کو اچھی طرح سے جانتا ہے تو کہ میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر وہ روزہ رکھ سکتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس کہ وہ گمان رکھتا ہے کہ روزہ اس کے لیے مضر ہے، اگرچہ طبیب کہے کہ مضر نہیں ہے، چونکہ اگر ڈاکٹر کہتا ہے نہیں کوئی مسئلہ نہیں آپ کے لیے رکھے، لیکن وہ جانتا ہے اپنی طبیعت کو، اس نے تجربہ کیا ہوا ہے کہ یہ شوگر کا مریض ہے، تو لہٰذا اس کے لیے جو ہے پھر جو اس کا تجربہ کہتا ہے، جو اپنی طبیعت کو جانتا ہے، تو اس کے مطابق عمل کرے گا۔ اگر کسی شخص کو یقین یا اطمینان ہو کہ روزہ رکھنا اس کے لیے قابل توجہ ضرر کا باعث ہے، یا اس بات کا احتمال ہو اور اس احتمال کی بنا پر اس کے دل میں خوف پیدا ہو جائے، تو اگر اس کا احتمال لوگوں کی نظر میں صحیح ہو تو اس کے لیے روزہ رکھنا واجب نہیں، بلکہ اگر وہ نقصان انسانی جان کی ہلاکت یا کسی عضو کے ناقص ہونے کا سبب بن رہا ہو تو روزہ حرام ہے۔ اس کے علاوہ صورت میں اگر بقصد رجا روزہ رکھ لے اور بعد میں معلوم ہو کہ روزہ اس کے لیے قابل توجہ نقصان کا سبب نہ تھا تو اس کا روزہ صحیح ہے۔ اس کے علاوہ ان مسائل میں سے ایک اور مسئلہ وہ یہ ہے کہ جس شخص کو اعتماد ہو کہ روزہ رکھنا اس کے لیے مضر نہیں، اگر وہ روزہ رکھ لے اور مغرب کے بعد اسے پتہ چلے کہ روزہ رکھنا اس کے لیے ایسا مضر تھا کہ جس کی پرواہ کی جانی چاہیے تھی، تو احتیاط واجب کی بنا پر اس روزے کی قضا کرنا ضروری ہے۔ یعنی اس کو اعتماد تھا کہ میرے لیے روزہ رکھنا مضر نہیں ہے، روزہ رکھ لیا، لیکن مغرب کے بعد پتہ چل گیا اس کو کہ حالات خرابی ہیں، یعنی مثلا بیماری بڑھ گئی ہے، کوئی اور مسئلہ ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو روزہ رکھا ہے اس کے بدلے میں ایک اور روزہ رکھے گا، چونکہ اس کو اپنا ضرر اور نقصان کی پرواہ کرنی چاہیے تھی، اس نے نہیں کی اور روزہ رکھ لیا تھا۔ دوسرا مسئلہ بھی یہ ہے کہ عاشورہ کا دن روزہ رکھنا جو ہے وہ مکروہ ہے، اور اس دن کا روزہ بھی مکروہ ہے جس کے بارے میں شک ہو کہ یہ عرفے کا دن ہے یا عید قربان کا دن ہے، چونکہ چاند کا بھی مسئلہ رہتا ہے نا، آیا باقین وہ 9 ذو الحجہ ہوئی ہے یا 10 ذو الحجہ ہو گئی ہے، اگر 10 ذو الحجہ ہوگی تو عید الاضحیٰ ہو گئی، اور اگر 9 ہے تو عید عرفہ ہے۔ اگر اس دن کا پتہ نہ چلے، شک ہو کہ عرفے کا دن ہے یا عید قربان کا دن ہے، تو پھر اس دن کا جو روزہ ہے وہ بھی مکروہ ہے۔ تو عزیزان گرامی، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے مسائل ہیں، ہم نے پچھلی گفتگو میں مستحب روزے اور ان کے حوالے سے بیان کیا تھا۔ اب ہم بیان کرتے ہیں کہ وہ لوگ جن پر روزہ رکھنا واجب نہیں ہے، وہ کون سے لوگ ہیں جن پر روزہ رکھنا واجب نہیں ہے؟ جو شخص بڑھاپے کی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکتا ہو یا روزہ رکھنا اس کے لیے شدید تکلیف کا باعث ہو، اس پر روزہ واجب نہیں ہے، لیکن دوسری صورت میں ضروری ہے کہ ہر روزے کے عوض ایک مد طعام یعنی گندم یا جو یا روٹی یا ان سے ملتی جلتی کوئی چیز جو ہے وہ فقیر کو دے گا۔ تو عزیزان گرامی، ایک تو ہیں جو بڑھاپے 80 82 85 سال کی عمر کو پہنچ گئے ہیں، روزہ رکھنا کافی مشکل ہے، یا یہ ہے کوئی کسی کو بیماری ہے پیاس کی، وہ اس کو پانی پینا ضروری ہے، یا یہ کسی نے گردے کا آپریشن کرایا ہوا ہے، گردوں کے لیے پانی پینے کی ضرورت ہے، تو اسی طرح کوئی شوگر کا مریض ہے، ٹائپ 2 ہے مثلا، تو اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے، تو ان لوگوں کے لیے روزہ رکھنا ضروری نہیں ہے، لیکن ہر روزے کے بدلے جو ہے ایک مد طعام جو ہے وہ فقیر کو دینا ہوتا ہے۔ مد طعام جو ہوتا ہے 750 گرام غذا ہوتی ہے، تو وہ کسی فقیر کو دینا ہوتی ہے۔
اور وہ غذا جو ہے مثلاً جہاں آپ رہتے ہیں روٹی کھاتے ہیں تو روٹی بھی ہو سکتی ہے گندم یعنی، اور اس کے علاوہ جو ہے جو بھی ہو سکتا ہے، یا اس کے علاوہ اگر کوئی کھجوریں مثلاً کھاتا ہے زیادہ تر سال میں، یا چاول کھاتا ہے، کوئی بھی جو غذا آپ زیادہ استعمال کرتے ہیں سال میں وہ آپ کو دینا ہوتی ہے۔ اور جو شخص بڑھاپے کی وجہ سے رمضان کے روزے نہ رکھے، اگر وہ رمضان کے بعد روزے رکھنے کے قابل ہو جائے تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ جو روزے نہ رکھے ہوں ان کی قضا بجا لائے۔ بڑھاپے میں یعنی یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جب روزے کا مہینہ تھا وہ 16 17 18 گھنٹے کا روزہ تھا، اور سردیوں کے دن میں 12 گھنٹے کا روزہ ہو گیا، تو لہٰذا 12 گھنٹے کا روزہ وہ برداشت کر سکتا ہے، 18 گھنٹے کا روزہ برداشت نہیں کر سکتا۔ تو یہ اگرچہ اس پر مستحب ہے، چونکہ اصل تو بات یہ ہے کہ جب روزے رکھنے تھے اس وقت اس کی کیا پوزیشن تھی، تو اس صورت میں مستحب ہے کہ وہ روزے جو نہیں رکھے گئے ماہ رمضان میں اس کی قضا بجا لائے، واجب نہیں ہے۔ اگر کسی شخص کو کوئی ایسی بیماری ہو کہ اسے بہت زیادہ پیاس لگتی ہو اور وہ پیاس برداشت نہ کر سکتا ہو، یا پیاس کی وجہ سے اسے اتنی تکلیف ہوتی ہو تو اس پر روزہ واجب نہیں ہے، لیکن دوسری صورت میں ضروری ہے کہ ہر روزے کے عوض ایک مد طعام فقیر کو دے، اور اگر بعد میں روزہ رکھنے کے قابل ہو جائے تو ضروری نہیں کہ ان کی قضا بجا لائے۔ عزیزان گرامی، جس عورت کے وضع حمل کا وقت قریب ہو اس کا روزہ رکھنا خود اس کے لیے یا اس کے ہونے والے بچے کے لیے نقصان دہ ہے، اس پر روزہ واجب نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیں، یعنی ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے خود تو نقصان دہ نہ ہو لیکن اس کے بچے کے لیے، اس کے حمل کے لیے نقصان دہ ہو، تو لہذا دونوں میں سے کسی ایک کے لیے بھی، یا اس کے لیے یا اس کے بچے کے لیے روزہ رکھنا مضر ہو تو اس پر روزہ واجب نہیں ہے، اور ضروری ہے کہ وہ ہر دن کے عوض ایک مد طعام فقیر کو دے، اور ضروری ہے کہ دونوں صورتوں میں جو روزے نہ رکھے ہوں ان کی قضا بجا لائے۔ اور یہاں پر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ عورتیں جو ہیں وہ مخصوص ایام میں ان پر نماز معاف ہوتی ہے، لیکن دیکھیں روزے جو ہے نا یہ معاف نہیں ہوتے، یہ بعد میں رکھنے ہوتے ہیں، چاہے وہ مینسز کی وجہ سے چھوٹ گئے ہوں یا وہ حمل کی وجہ سے ہوں، تو لہٰذا بعد میں روزے رکھنے ہوتے ہیں۔ جو عورت بچے کو دودھ پلاتی ہو اور اس کا دودھ کم ہو، خواہ وہ بچے کی ماں ہو یا دایا، یعنی دایا جو بچے کی کیئر کرتی ہے اور اس کو دودھ پلاتی ہے، اور خواہ بچے کو مفت دودھ پلا رہی ہے، تو اگر اس کا روزہ رکھنا خود اس کے یا دودھ پینے والے بچے کے لیے نقصان دہ ہو تو اس عورت پر روزہ رکھنا واجب نہیں۔ اب اس میں کیا ہے کہ جو عورت بھی بچے کو دودھ پلاتی ہے، خواہ اس کی ماں ہو، یعنی جس نے بچہ جنم دیا ہے اور بچے کو دودھ پلا رہی ہے، رمضان کا مہینہ ہے تو دودھ پلانے کی وجہ سے دودھ خشک ہو جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے تو بچے کو نقصان ہوتا ہے، تو یا یہ وہ خوراک کھائے گی، پانی پیے گی تو دودھ آئے گا۔ تو عزیزان گرامی، اگر خود ماں کے جو بچے کو دودھ پلا رہی ہے اس کے لیے، یا دائی جو بچے کو دودھ پلاتی ہے، تو ان دونوں کے لیے روزہ رکھنا جو ہے واجب نہیں ہے، اور ضروری ہے کہ ہر دن کے عوض ایک مد طعام فقیر کو دے، اور دونوں صورتوں میں جو روزہ نہ رکھتے ہوں ان کی قضا کرنا ضروری ہے، لیکن احتیاط واجب کی بنا پر یہ حکم صرف اس صورت میں ہے جبکہ بچے کو دودھ پلانے کے انحصار اسی پر ہو۔ لیکن اگر بچے کو دودھ پلانے کا کوئی اور طریقہ ہو، مثلا کچھ عورتیں مل کر بچے کو دودھ پلائیں یا اسے دودھ پلانے میں فیڈر دوسرا دودھ پلا دیا جائے، تو ایسی صورت میں اس حکم کے ثابت ہونے میں اشکال ہے۔ یہ ہم جو مسائل بیان کرتے ہیں یہ آیت اللہ سیستانی کی توضیح المسائل سے ہیں۔ اگر کوئی کافر مسلمان ہو جائے تو اس پر زمانہ کفر کے روزوں کی قضا واجب نہیں ہے۔ ایک شخص مسلمان ہو گیا 50 سال کی عمر میں، پہلے مسیحی تھا، یہودی تھا، جو بھی تھا، تو ظاہر ہے کہ اس زمانے پچھلے والے نمازیں اور روزے معاف ہیں، لیکن اگر ایک مسلمان جو ہے پہلے مسلمان تھا اور کافر ہو گیا اور پھر دوبارہ مسلمان ہو جائے تو ضروری ہے کہ ایام کفر کے روزوں کی قضا کرے۔ ایک مسلمان ہے اور وہ مرتد ہو گیا،
मुसलमानी से उसने हाथ खींच लिया है। 5-7 साल 10 साल वो मुसलमानों ना नमाज पढ़ता रहा ना रोज़ा रखता रहा। फिर उसको को तबलीग हुई या होश आया, या समझ गया कि इस्लाम ही दीन हक है। अब वो दोबारा मुर्तद होने के बाद दोबारा मुसलमान हो गया। तो अब उसने जो ये 10 साल रोज़े नहीं रखे हैं या नमाजें नहीं पढ़ी हैं, तो ज़ाहिर है अयाम कुफ्र के रोज़ों की क़ज़ा उस पर वाजिब है। जो रोज़े मस्त होने की वजह से छूट जाएं, ज़रूरी है कि उनकी क़ज़ा बजा लाए। खा जिस चीज़ की वजह से वो मस्त हुआ है वो इलाज की गर्ज से ही जो है वो मस्त हुआ है। मसलन कोई ऐसा इंजेक्शन लग गया या कोई ऐसा मसला हो गया या कोई चीज़ पी ली जिससे मस्त हो गया, वो बेहोश रहा है, और जो है वो जितने दिन बेहोश रहा है, तो जब होश आ गई तो बाद में उन रोज़ों की जो छूट गए हैं क़ज़ा ज़रूरी है। अगर कोई शख्स किसी उज़र की वजह से चंद दिन रोज़ा ना रखे और बाद में शक करे कि उसका उज़र किस वक्त ज़ायल हुआ था, तो उसके लिए वाजिब नहीं कि जितनी मुद्दत रोज़े ना रखने का ज़्यादा एहतमाल हो उसके मुताबिक क़ज़ा बजा ले। मसलन अगर कोई शख्स जो है रमज़ान से पहले सफ़र करे और उसे मालूम ना हो कि माह मुबारक की 5वीं तारीख को सफ़र से वापस आया था या 6ठी तारीख को, मसलन उसने माह रमज़ान के आखिर में सफ़र शुरू किया हो या माह मुबारक के ख़त्म होने के बाद वापस आया हो, तो उसे पता ना हो कि 25वीं रमज़ान को सफ़र किया था या 26 को, तो दोनों सूरतों में जो कम तरीन वो समझ रहा है कि मसलन ज़्यादा समझ रहा है कि 5 रोज़े क़ज़ा हैं या 7 हैं, शक कर है, तो उसको 5 रोज़े ही रख लेने चाहिए। अगरचे एहतियात मुस्तहब ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा जितने रोज़ों को एहतमाल दे रहा रखे। अगर किसी शख्स पर चंद सालों के रमज़ान के रोज़ों की क़ज़ा वाजिब हो, तो जिस साल के रोज़ों की क़ज़ा पहले करना चाहिए कर सकता है। लेकिन अगर आखिरी रमज़ान के रोज़ों की क़ज़ा का वक़्त तंग हो, मसलन आखिरी रमज़ान के 5 रोज़ों की क़ज़ा उसके ज़िम्मे हो, तो आखिरी ये जो रमज़ान के रोज़े उन्हें 5 नहीं रखे थे, आइंदा रमज़ान के शुरू होने में भी 5 ही दिन बाकी रह गए, तो बेहतर ये है कि पहले आखिरी रमज़ान के रोज़ों की क़ज़ा बजा लें। अज़ीज़ान गिरामी, बात ये है कि जब एक शख्स ने मसलन 2020 के साल जो रमज़ान आया उसके 5 रोज़े उसकी क़ज़ा थे, 5 रोज़े नहीं रखे थे, तो 2021 का रमज़ान आने से पहले पहले उसको वो 5 रोज़े रखने हैं। अब वक्त इतना तंग हो गया कि उसको 2018 के भी 10 रोज़े उसके पास थे और 2019 के भी 5 रोज़े हो गए और 2021 का रमज़ान सर पे आ गए। तो अगर तंग हो गया वक्त के सिर्फ 5 ही दिन रह गए हैं माह रमज़ान में, तो उसको चाहिए कि ये जो पिछले साल के रोज़े 5 रह गए उसकी नीयत करके वो रखे, चूँकि पिछले साल के रोज़ों की क़ज़ा आइंदा आने वाले रमज़ान से पहले करना ज़रूरी है। अगर किसी शख्स पर चंद सालों के रमज़ान के रोज़ों की क़ज़ा वाजिब हो और वो रोज़ा की नीयत करते वक्त मुअय्यन न करे कि कौन से रमज़ान के रोज़े की क़ज़ा कर रहा है, तो उसका शुमार आखिरी रमज़ान की क़ज़ा में नहीं होगा और नतीजतन ताख़ीर का कफ़ारा उस पर से साक़ित नहीं होगा। तो इसका मतलब ये आपको मुअय्यन करना चाहिए कि आप किस साल के रोज़े रख रहे हैं। जिस शख्स ने रमज़ान की रोज़े की क़ज़ा रोज़ा रखा है उस रोज़े को ज़ोहर से पहले तोड़ सकता है, लेकिन अगर क़ज़ा का वक्त तंग हो तो बेहतर है रोज़ा ना तोड़े। इस शख्स है जिसने रमज़ान के क़ज़ा रोज़े रखने हैं, तो उसने रोज़ा क़ज़ा रख लिए, तो वो जो है ज़ोहर से पहले पहले उस रोज़े को तोड़ सकता है। मसलन किसी मोमिन ने कहा जी आए आपको खाने की दावत है, तो मोमिन की दावत को भी कबूल करना चाहिए। अगर क़ज़ा रोज़ा भी रखा है रमज़ान का, तो ज़ोहर से पहले पहले अगर किसी ने कह दिया है तो, या मसलन किसी ने नहीं भी कहा, तो बहरहाल ख़ुद भी उस रोज़े को तोड़ सकता है। लेकिन अगर ज़ोहर से बाद हो तो ये काम न करे। अगर किसी ने मैयत का क़ज़ा रोज़ा रखा हो तो बेहतर ये है कि ज़ोहर के बाद रोज़ा न तोड़े। ये होता है ना कि जो मरने वाला मर जाता है तो उसके क़ज़ा रोज़े रखवाए जाते हैं, तो अगर किसी ने मैयत का क़ज़ा रोज़ा भी रखा हुआ है तो जो है कि ज़ोहर के बाद ना तोड़े, ज़ोहर से पहले वो भी तोड़ सकता है। अगर कोई शख्स किसी बीमारी या कोई ख़ातून हैज़ या नफास की वजह से रमज़ान के रोज़े न रखे और इस मुद्दत के गुजरने से पहले कि जिसमें वो रोज़ों की हवा कि जो उसने नहीं रखे थे क़ज़ा कर सकता हो मर जाए,
تو ان روزوں کی قضا نہیں ہے۔ تو عزیزان گرامی، اسی پر اکتفا کرتے ہیں، انشاءاللہ باقی احکام جو ہیں وہ ہم بیان کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔